अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ दोस्तों, उम्मीद है आप रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल करम से बिल्कुल सही सलामत और खुशहाल होंगे। दोस्तों, आज की इस शानदार वीडियो में हम बात करेंगे इकबाल और इंसानियत के पार्ट 4 की। अभी तक हमने इस पर 3 वीडियोज़ बनाई हुई हैं। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर एक एक वीडियो आसानी से देख सकते हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश करेंगे, अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करें, साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबाएं जिससे हर नई नोटिफिकेशन आप तक बराह रास्ता आ पहुंचेगी। तो दोस्तों, चलते हैं अपनी वीडियो पर। तो अभी तक हमने इकबाल के पैगामात जो सुने हैं पहली वीडियोस में, आज की हम बात करेंगे। तो इकबाल एक सालिहा और कौम की तामीर के लिए 2 बातें ज़रूरी करार देता है। सबसे पहले उन्होंने बताया अपनी खुदी का एहतराम। अल्लामा इकबाल ने सालिहा कौम की तामीर के लिए अपनी खुदी का एहतराम इस बात पर तलकीन की, और दूसरी बात दूसरों की खुदी का एहतराम। सबसे पहले हमने समझना होगा दूसरों की खुदी क्या है। आज हम यही बात करेंगे सबसे पहले कि दूसरों की खुदी से अल्लामा इकबाल क्या समझाते हैं हमें। कहते हैं, दूसरों को उनके ख्यालात व अकायद और एमाल में वही आज़ादी जो हम अपने लिए चाहते हैं। यानी दूसरों की खुदी में कौन सी चीज़ शामिल होती हैं? दूसरों की खुदी में वो चीज़ें शामिल होती हैं जो ख़यालात, जो अकायद और जो एमाल हम खुद पसंद करते हैं, और वही आज़ादी दूसरों को भी चाहिए। यानी जो आज़ादी एक इंसान अपने लिए चाहता है, वही आज़ादी दूसरों के लिए भी हमें चाहनी है। ये दूसरों की खुदी में आता है। और दूसरी बात अल्लामा इकबाल क्या समझाते हैं दूसरों की खुदी में? दूसरों के लिए सच्ची रवादारी और वफादारी को लाजिम बनाना। इस तरह हमारी अपनी खुदी फल फूल सकती है और दूसरों के लिए सच्चे दिल से वफादार रहना होगा, और दूसरों के लिए वफादारी को खुद पर लाजिम बनाना होगा। यानी हम दूसरों से वफादारी का सलूक करें, रवादारी का सलूक करें। इस तरह से क्या होगा? अल्लामा इकबाल के मुताबिक इस तरह से हमारी अपनी खुदी फल फूल सकेगी। यानी हम अपनी खुदी को अपनाने में कामयाब हो जाएंगे अगर हम दूसरों की खुदी का एहतराम करेंगे, दूसरों से वफादारी का सलूक करेंगे, और हमारे साथ भी वैसा ही सलूक किया जाएगा इकबाल के मुताबिक। और तीसरी बात जो अल्लामा इकबाल ने बताई हुई है कि ऐसी रवादारी, किस तरह की वफादारी हमने करनी है, कैसी रवादारी करनी है जो मैं और तू के फ़र्क को मिटाकर इख्तिलाफ के बजाय एकताई पैदा करे। यानी दूसरों की खुदी के एहतराम में हम ये बात भी बता सकते हैं कि जिससे मैं और तू का फ़र्क मिट जाए, मैं और तू की बजाय हम आ जाए। यानी हम दोनों, मैं अलग तू अलग, ये बिल्कुल नहीं। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं मैं और तू की बजाय दूसरों की खुदी में हम आना चाहिए। यानी इख्तिलाफ ख़त्म हो जाए, इख्तिलाफ की जगह हम एकताई पैदा करें, वहदत पैदा करें, इत्तेफाक पैदा करें आपस में। ये भी दूसरों की खुदी में आता है, अल्लामा इकबाल फरमाते हैं। तो ये बातें दूसरों की खुदी में आती हैं। आपने क्या समझा? दूसरों की खुदी में जो आज़ादी हम अपने लिए पसंद करते हैं, जो आज़ादी हम चाहते हैं, वो दूसरों को भी मिलनी चाहिए। ये दूसरों की खुदी है। दूसरों से वफादारी का सलूक, और ऐसी वफादारी जिससे मैं और तू का फ़र्क मिट जाए, और वहाँ क्या एकताई और वहदत पैदा हो जाए। आगे क्या फरमाते हैं? जब इंसान के दिल व दिमाग में ये फ़राखी पैदा हो जाए और दूसरों की तरफ वो अपनी खुदी का एहतराम करना सीख ले, जिससे मुराद झूठा गुरूर और अनानियत नहीं, बल्कि ये एक जज्बा व अक़ीदा है कि खुदी एक ऐसी दौलत, ऐसी अमानत है जिसे किसी दामों बेचा नहीं जा सकता है। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, जब एक इंसान के दिल व दिमाग में ये फ़राखी पैदा हो जाए, यानी इस तरह का सोच जब एक इंसान में पैदा हो जाए कि अपनी खुदी का एहतराम करने के साथ साथ हमें दूसरों की खुदी का एहतराम करना है, जब ये दोनों चीज़ें एक इंसान में पैदा हो जाए तो एक इंसान वसी सोच का मालिक हो सकता है। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि दूसरों की खुदी की तरफ एहतराम करना सीख ले। यानी जब एक इंसान दूसरों का एहतराम करे, दूसरों की खुदी का एहतराम करे, और इससे क्या मुराद है? इससे मुराद कोई गुरूर और घमंड नहीं। यानी ये खुदी की बात कर रहा है कि खुदी से मुराद कोई झूठा गुरूर, कोई अनानियत नहीं, बल्कि ये एक जज्बा है।
یہ ایک عقیدہ ہے کہ خودی ایک ایسی دولت ہے، ایسی امانت ہے جسے کسی داموں بیچا نہیں جا سکتا ہے۔ لاسٹ ویڈیو میں ہم نے آپ کو سمجھایا کہ خودی سے کیا مراد ہے۔ خودی سے کوئی غرور، کوئی گھمنڈ، کوئی انانیت مراد نہیں ہے۔ علامہ اقبال کے مطابق خودی سے مراد اپنے نفس کی پہچان ہے۔ یہی فرماتا ہے کہ خودی ایک ایسی دولت ہے، خودی ایک ایسی امانت ہے جسے کسی داموں بیچا نہیں جا سکتا۔ یہ ایک انمول نعمت ہے۔ علامہ اقبال کے مطابق خودی ہمارے پاس ایک انمول نعمت ہے۔ تو علامہ اقبال آگے پہ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں جب وہ دونوں چیزیں کسی فرد میں جمع ہو جائے تو اس میں خود داری، صداقت، دیانت داری، جرأت کی صفات پیدا ہوتی ہیں، اور وہ جماعت کی رکن کی حیثیت سے ہمدردی، رواداری اور فراخ دلی سے کام لینا سیکھتا ہے۔ جب ایک انسان میں، اقبال کے مطابق جب ایک انسان میں یہ دونوں چیزیں پیدا ہو جائے، اپنی خودی کا احترام اور دوسروں کی خودی کا احترام، جب دونوں چیزیں آتی ہیں، خودی کا احترام جب آتا ہے ایک انسان میں، اپنی خودی کو پہچاننا، دوسروں کی خودی کا احترام کرنا، تو اقبال فرماتے ہیں ایسے انسان میں کون سے صفات پیدا ہو جاتے ہیں؟ خودداری کے صفات پیدا ہو جاتے ہیں، صداقت اور دیانت داری کے صفات پیدا ہو جاتے ہیں، ایک انسان میں جرأت کے صفات پیدا ہو جاتے ہیں، اور وہی انسان جو اپنی خودی کو پہچانتا ہے، جو دوسروں کی خودی کو پہچانتا ہے، وہی ایک جماعت کی رکن کی حیثیت سے ہمدردی، رواداری اور فراخ دلی سے کام لینا سیکھتا ہے۔ یعنی وہی انسان اپنی جماعت کا ایک رکن بن کر اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہمدردی کا سلوک کرتا ہے، رواداری کا سلوک کرتا ہے، فراخ دلی کا سلوک کرتا ہے۔ جب ایک انسان میں اپنی خودی کا احترام ہونے کے ساتھ ساتھ دوسروں کی خودی کا احترام بھی ہو۔ آگے کیا فرماتے ہیں؟ آگے لکھا ہے کہ یہ چند عام اور روزمرہ کی بول چال کے لفظ ہیں، در حقیقت انہی میں اچھی زندگی کا راز پوشیدہ ہے۔ یعنی اگر ہم بات کہیں گے اپنی خودی کی اور دوسروں کی خودی کی، جب ہم اپنے آپ کو پہچان سکتے ہیں، جب ہم دوسروں کا احترام کرنا جان سکتے ہیں، علامہ اقبال کہتے ہیں کہ یہ لگتی ہیں عام اور روزمرہ سی باتیں، دراصل یہی وہ باتیں ہیں جن میں ایک اچھی زندگی کا راز چھپا ہوا ہے، جن میں ایک کامیاب زندگی کا راز چھپا ہوا ہے۔ جو انسان اپنے آپ کو پہچاننے کے بعد دوسروں کا احترام کرنا سیکھتا ہے، دوسروں کی عزت کرتا ہے، تو علامہ اقبال کہتے ہیں اسی بات میں ایک کامیاب زندگی کا راز پوشیدہ ہے۔ آگے فرمایا گیا ہے آج دنیا میں جس کے اوپر نیستی کے بادل منڈلا رہے ہیں، جس کی بیکنی سے مراد نیست و نابود کرنا کے لیے اس کے قابل، یہاں پر ہے قابل ترین دماغ اس طرح جدوجہد کر رہے جیسے خودکشی زندگی کی سب سے اعلیٰ قدر ہو۔ کہتے ہیں آج دنیا میں نیستی کے بادل منڈلا رہے ہیں، آج دنیا کے لوگ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کو مٹانے کے لیے ایسی جدوجہد کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو مٹانے کے لیے قابل سے قابل ترین دماغ استعمال کر رہے ہیں، اور قابل سے قابل ترین دماغ والے، صلاحیت والے انسانوں کا استعمال ہو رہا ہے کہ انسانیت کو مٹانا ہے، دنیا کو مٹانا ہے۔ انسان کو مارنے کے لیے ایک ایسی ترکیب سوچ رہا ہے، ایسے دماغ استعمال کر رہا ہے جیسے کہ خودکشی کرنا ہے زندگی کا سب سے اعلیٰ ترین عمل ہو۔ یعنی جیسے انسان کو مارنے کے لیے عقل استعمال کرتا ہے، صلاحیت استعمال کرتا ہے، باشعور جو ذہن ہوتے ہیں ان کو استعمال کر رہے ہیں کہ انسانیت کو، دنیا میں انسان کو مارنے کے لیے یہ سب تراکیب کرتا ہے، یہ سب باتیں سوچتا ہے جیسے یہ کوئی بڑا کام ہے دنیا میں۔ اقبال فرماتے ہیں کوئی سبق، کوئی پیغام، کوئی فکر کی یاترا، مذہب کا اصول اس قدر اہم نہیں ہوتا جتنا سیدھا سادہ پہاڑوں جیسا پرانا، سمندر جیسا گہرا، سورج جیسا روشن، گلاب جیسا شگفتہ پیغام کہ اپنے دل و دماغ کے دروازوں کو کھول دو۔ علامہ اقبال فرماتا ہے اتنا اہم کوئی بات نہیں، جیسے کوئی سبق، کوئی پیغام، کوئی فکر کی یاترا، کوئی مذہب کا اصول اس قدر اہم نہیں ہے
اتنا ضروری نہیں ہے جتنی ایک سیدھی سادی بات۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں کون سی سیدھی سادی بات؟ ایسی بات جو پہاڑوں سے بھی پرانی بات ہے، سمندر سے بھی گہری بات ہے، سورج سے بھی روشن بات ہے، گلاب سے بھی نازک اور شگفتہ پیغام ہے کہ ہمیں اپنے دل اور دماغ کے دروازوں کو کھول دینا چاہیے۔ جب ہم اپنے دل اور دماغ کے دروازوں کو کھول دیں تب کیا ہو سکتا ہے؟ علامہ اقبال فرماتے ہیں تاکہ تعصب اور تنگ نظری کے حسلی جالے صاف ہو جائیں، تاکہ انسان کے اصلی روپ کو دیکھ سکے، تاکہ محبت، دھیمی روشنی اور ٹھنڈی ہوا بند گنچوں کو پھول کھول بنا دے، تاکہ انسان ایک دوسرے کا خون پینے کے بجائے ایک دوسرے کے دکھ سکھ کے ساتھی بننا سیکھیں، تاکہ علم اور سائنس کی فتح مندیوں نے انسان کو جو بے انداز قوت بخشی ہے وہ انسان کی سیوا کے لیے، تخلیقی جدوجہد کے لیے، زندگی کی گود کو فراغت، خوشحال اور اطمینان سے بھرنے کے لیے استعمال ہو سکے، اور یہی اقبال کا پیغام ہے۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ اگر ایک انسان، اقبال کے مطابق اگر ایک انسان اپنے دماغ کو کھول دے تو کیا ہو سکتا ہے؟ انسانوں میں جو تعصب یعنی حسد اور تنگ نظری ہے، یہ تعصب اور تنگ نظری دور ہو سکتی ہیں۔ ایک بات، دوسری بات، یہ پہلی بات بتائی تھی، دوسری بات یہ ہے کہ انسان کو اصل روپ میں دیکھ سکتا ہے، انسانیت کے روپ میں دیکھ سکتا ہے، یہ دوسری بات بتائی۔ اور تیسری بات کہ محبت، دھیمی روشنی اور ٹھنڈی ہوا بند گنچو یعنی بن کھلا پھول کو، یعنی انسانوں میں انسانیت پیدا ہو سکتی ہے۔ کس بات کی وجہ سے؟ اگر ہم اپنے دماغ اور دل کے دروازوں کو کھول دیں۔ اور چوتھی بات، ایک انسان کا خون پینے کے بجائے ایک دوسرے کے دکھ سکھ کے ساتھی بننا سیکھیں گے۔ اور پانچویں بات کیا بتائی ہے علامہ اقبال نے؟ اگر ہم اپنے دل و دماغ کے دروازوں کو کھول دیں تو کیا ہو سکتا ہے؟ علم اور سائنس نے جو انسان کو بے انداز قوت اور طاقت بخشی ہیں اور فتح مندیاں بخشی ہیں، وہ انسان کی سیوا کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اور یہ پانچویں بات بتائی ہے۔ اور چھٹی بات کیا علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ ایسی جدوجہد، تخلیقی جدوجہد کے لیے زندگی کی گود کو فراغت، یعنی جس جدوجہد میں ہم لگے ہوئے ہیں، جس کوشش میں ہم لگے ہوئے ہیں، اس سے انسان کو فراغت مل سے، انسان کو اطمینان کی زندگی حاصل ہو جائے، سکون کی زندگی حاصل ہو جائے۔ اسی چیز کے لیے علامہ اقبال اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ہمیں اپنے دماغ اور دل کے دروازوں کو کھول دینا چاہیے، یعنی ہمیں اپنا تعصب، ہمیں ضد، بغض، کینہ، یہ چیزیں ایک طرف چھوڑ کے ہم نے انسانیت کے رو سے اگر جائیں گے تو ہم اپنی زندگی میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ تو کہتے ہیں علامہ اقبال کا یہی مرکزی خیال ہے۔ تو اس کے علاوہ علامہ اقبال نے کیا کہا ہے؟ علامہ اقبال نے اپنی شاعری میں بہت سی باتیں کہی ہیں، بہت سے الجھے ہوئے مسئلوں کو سلجھانے کی کوشش کری ہے۔ انہوں نے مشرق و مغرب پر مسلم اور غیر مسلم کی عیاری اور قوت کی خطرناکی پر تنقید کیا ہے۔ علامہ اقبال اپنی شاعری کے ذریعے بہت سے الجھے ہوئے مسئلوں کو حل کرتا ہے، سلجھانے کی کوشش کرتا ہے۔ انہوں نے مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک جتنے بھی مسلم اور غیر مسلم چالاکی، مکاری اور فریبی سے زندگی گزارتے ہیں، اس پر علامہ اقبال تنقید کرتا ہے۔ علامہ اقبال اس بات پر ممانعت کرتا ہے کہ چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے وہ غیر مسلم ہو، ایک دوسرے کے ساتھ دھوکہ بازی کرنا اور جھوٹے فریب اور جھوٹی طاقت سے ایک دوسرے کو مار دینا، علامہ اقبال اس بات کے بالکل برعکس اور خلاف ہیں۔ آگے علامہ اقبال فرماتے ہیں لیکن محبت اور رواداری اور انسان دوستی کا سر ان کی شاعری میں اس طرح گل ملا ہے جس طرح
दिल की धड़कन ज़िंदगी के अंदर बसी हुई है। इनकी सबसे बड़ी आरज़ू ये थी कि हर इंसान बंदे मोमिन बन जाए। अल्लामा इकबाल की अगरचे वो चालाकी, मक्कारी और धोखाबाजी से बिल्कुल बरअक्स है, खिलाफ है इस चीज़ के, लेकिन अल्लामा इकबाल के कलाम में मोहब्बत, रवादारी और इंसान दोस्ती का सुर बिल्कुल यकीनन मिलता है, हर जगह मिलता है। अल्लामा इकबाल की शायरी में मोहब्बत, रवादारी, इंसान दोस्ती का सुर और सबक अल्लामा इकबाल की शायरी में हर जगह मिलता है। इस तरह मिलता है जिस तरह दिल की धड़कन ज़िंदगी के अंदर बसी हुई है, इसी तरह अल्लामा इकबाल के कलाम में इंसान दोस्ती, रवादारी और खुदी का पैगाम मिलता है। तो अल्लामा इकबाल की सबसे बड़ी आरज़ू ये थी कि हर इंसान बंदे मोमिन हो, हर इंसान में बंदे मोमिन की सिफ़ात पैदा हो जाए। और बंदे मोमिन की तस्वीर अल्लामा इकबाल ने कुछ दिलकश अंदाज से इन अशआर में खींची है। सबसे पहला शेर क्या है? हाथ हैं अल्लाह का बंदे मोमिन का हाथ, गालिब व कार आफरीन, कार कुशा कार साज। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि जब एक इंसान अपनी ज़िंदगी अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक गुजारता है, अल्लाह ताला के अहकाम के ताबिआ गुजारता है, तो क्या होता है? यही होता है कि अल्लाह ताला अपने बंदे से राज़ी होता है और बंदे में मर्द मोमिन की सिफ़ात पैदा हो जाती है। मर्द मोमिन से मुतालिक अल्लामा इकबाल ये फरमाते हैं कि मर्द मोमिन का हाथ बराबर अल्लाह का हाथ होता है, यानी मर्द मोमिन जो चाहता है अल्लाह उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ बिल्कुल नहीं होते हैं। और मर्द मोमिन क्या होता है? वो हर चीज़ पर गालिब होता है, वो कार आफरीन होता है, उसके काम बेहतरीन काम होते हैं, वो कार कुशा होते हैं, वो मुश्किल को आसान बनाने का काम करते हैं, वो कारसाज होता है। यानी जो मर्द मोमिन होता है उसमें ऐसे सिफ़ात और औसाफ होते हैं, वो हर काम में एक दूसरे का साथ देते हैं और उसके काम अल्लाह ताला के अहकाम के ताबिया होते हैं। यानी मर्द मोमिन अल्लाह ताला की फरमाबरदारी के ताबिया ज़िंदगी गुजारता है और अल्लाह ताला मर्द मोमिन की हर बात कबूल कर लेता है। खाकी व नूरी नेहात, मर्द मोमिन की सिफ़ात में फरमाते खाकी व नूरी नेहात, बंदा मौला सिफ़ात, हर दो जहाँ से गनी उसका दिल बेनियाज। अल्लामा इकबाल की शायरी से मुतालिक अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि जो मर्द मोमिन होता है अगरचे वो खाकी होता है, अलबत्ता उसमें अल्लाह ताला का नूर होता है और अल्लाह ताला ने उसे ऐसे सिफ़ात अता किए हैं जो अल्लाह ताला के सिफ़ात हैं। और मर्द मोमिन हर दो जहाँ से गनी होता है, उसे कोई लालच बिल्कुल भी नहीं होती हैं, उसका दिल बेनियाज होता है, वो बेनियाज इंसान होता है जो मर्द मोमिन होता है और उसकी उम्मीदें बिल्कुल कलील होती हैं, वो दुनिया से कोई उम्मीदें वाबस्ता नहीं रखता है और उसके मकासद जलील होते हैं, उसके मकासद वो आला मकासद रखते हैं और उसकी अदा दिल फरेब, यानी उनकी अदाएँ दिल फरेब होती हैं। जो मर्द मोमिन होती हैं उसकी निगाह दिल नवाज और उसकी नज़र जो होती हैं वो दिलों को नवाजने वाली नज़रें होती हैं, वो दिलों को आबाद कर देने वाली नज़रें होती हैं जो मर्द मोमिन होते हैं। और नरम दम गुफ्तगू, उनके कलाम करने का तरीका बिल्कुल सीधा सादा और आसान होता है, वो आजिज़ी और इनकिसारी से बात करता है। गरम दम जुस्तजू, और जिस काम को करने की वो ठान लेते हैं उसे ज़बरदस्त शौक़ से करते हैं और पाए तकमील तक पहुँचाते हैं और शौक़ से करते हैं, हिम्मत से करते हैं। रज़म हो या बज़म हो, चाहे किसी जंग की महफ़िल में हो, चाहे खुशी की महफ़िल में हो, वो पाक दिल होते हैं, वो पाक बाज़ होते हैं। मर्द मोमिन की कुछ बातें अल्लामा इकबाल ने यहाँ बताई हैं। मिन जुमला हम ये बताएंगे कि अल्लामा इकबाल ये चाहते हैं कि हर बंदा बंदे मोमिन हो, उसमें बंदे मोमिन के औसाफ पर पैदा हो जाए और जब एक बंदे मोमिन के औसाफ हर इंसान में पैदा हो जाए तो एक इंसान में इंसानियत पैदा हो जाएगी। तो दोस्तों आज की वीडियो हम यहीं पर ख़त्म करना चाहेंगे, मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक दीजिए अपने मेज़बान को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़ व नासिर। शुक्रिया।